अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ख्वाबनामा के खुसूसी प्रोग्राम ख्वाबों की ताबीर के साथ मैं हाज़िर खिदमत हूँ मोहम्मद वसीम अकरमुल कादरी। हमारे एक बहुत प्यारे दोस्त हैं, भाई हैं, करीबी हैं। उन्होंने सवाल पूछा है कि अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि वो हाकिम वक्त को मशवरा दे रहा है तो इसकी ताबीर क्या है। मोहतरम, हाकिम वक्त पर कड़ी निगाह रखना, उसका मुहासबा करना, ये आपकी अदालत और आपके दुरुस्त और सही फ़ैसले की अलामत है कि आज कल में आप जो भी फ़ैसला करेंगे इंशाअल्लाह वो सही और दुरुस्त होगा और उसमें अल्लाह आपको खैर व बरकत नसीब करेगा। हाकिम को देखना ये इस बात की अलामत है कि आपको खैर व भलाई हासिल होगी और आपको इंशाअल्लाह रिज़्क़ में बरकतें नसीब होंगी। लेकिन उसके साथ साथ जिस तरह हाकिम के दुश्मन होते हैं इस तरह आपसे भी हसद करने वाले और दुश्मन हैं। कुछ रूहानी दुश्मन हैं और कुछ आपके जिस्मानी हैं। जिस्मानी दुश्मनों से तो हिफाजत आप हासिल करें कि घर का दरवाज़ा बंद रखें और बाकी तदाबीर जो हैं वो इख्तियार करें अपनी हिफाजत की। और जो आपके रूहानी दुश्मन हैं उनसे निजात के लिए आपको चाहिए कि अपने मालो दौलत का ज़िक्र ना करें, अपने कारोबार का ज़िक्र ना करें, बल्कि आपको चाहिए कि सूरह फलक, सूरह नास, कुल हुवल्लाहु शरीफ, आयतुल कुर्सी, इन चीज़ों का खुसूसन विर्द करें और खुसूसन रोज़ाना सदका करने की कोशिश करें। सदक़े में आपकी कामयाबी है, चाहे रोज़ाना 1 रुपया ही सदका क्यों ना करें। एक गल्ला रख लीजिए, उसके अंदर रोज़ाना 10, 20, 50 रुपये डाल दिए और 10-15 दिन बाद जब कुछ पैसे जमा हो गए तब किसी फ़कीर को दे दिए। यही दोस्त फरमाते हैं कि उन्होंने ख्वाब देखा है कि उनके घर के अंदर कुछ जानवर है, एक बंदर है, एक बीमार कुत्ता है। वो बंदर और बीमार कुत्ते को बाहर लेकर गए हैं। तो इसकी अलामत क्या है मोहतरम? ये इस बात की अलामत है कि आपकी रूहानी कुव्वतें कमज़ोर हो गई हैं। कुत्ते का बीमार होना ये रूहानी कुव्वतों के कमज़ोर होने की अलामत है। असहाबे काफ के कुत्ते का अल्लाह ने कुरान करीम में जिक्र किया जो उनकी हिफाजत करता था। यानी आपका हिफाजती हिसार जो है वो कमज़ोर होता जा रहा है। आप अपनी बातें दूसरों को शेयर करते हैं, दूसरों को बता देते हैं, खुसूसन अपने माली मामलात और कारोबार के मामलात लोगों को इससे आगाह कर देते हैं। तो खुदारा इससे आप बचें, नज़र बद का इसके ज़रिए आपको सामना करना पड़ सकता है। तो कुत्ते का बीमार होना ये बदशगुनी है। आपको चाहिए कि आप अपने माली मामलात को इन लोगों से बयान न करें। बंदर को बाहर लेकर जाना इस बात की अलामत है कि अभी भी आपके अंदर बचपना मौजूद है और खेल कूद की सलाहियतें अभी भी आपकी मांद नहीं पड़ी। तो इन सलाहियतों को दुरुस्त तरीके से आप इस्तेमाल करें और बचगाना खेल जो है उनको तर्क कर दीजिए, दिखलावा उनको तर्क कर दीजिए, रियाकारी को तर्क कर दीजिए। बंदर खुसूसन ख्वाब में देखना ये रियाकारी की अलामत हुआ करता है, दिखलावी की अलामत हुआ करता है, ख्वाहिशात को खुला छोड़ देने की अलामत हुआ करता है। तो ख्वाहिशात को खुला ना छोड़ें और अपना जो नफ्स है उसको ज़ब्त के अंदर लेकर आएँ, अपनी ख्वाहिशात पर कंट्रोल करें। और आपके नफ्स ने जो आपके अंदर सलाहियतें आपके अंदर उभार दी हैं उन सलाहियतों को कंट्रोल करके शरीयत के मुताबिक डालने की कोशिश करें। जानवरों को पालना इस बात की अलामत है कि आप हुस्न सलूक के हमेशा दाई रहे हैं और आपने हमेशा लोगों के साथ हुस्न सलूक की कोशिश की है, लोगों का भला किया है। इस भले को, इस लोगों के साथ तामुन को हमेशा आप जारी और सारी रखें। आपका मजमूई तौर पर ये जो ख्वाब है इस बात की अलामत है कि आपको अपना हिफाजती हिसार जो है उसको मजबूत करना है और अपने मामलात से लोगों को आगाह नहीं करना। रूहानी और जिस्मानी दोनों तरह का हिसार और दोनों तरह की अपनी हिफाजत जो है उसको मद्देनज़र रखना है। इसके साथ अपने मेज़बान मोहम्मद वसीम अकरमुल कादरी को इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, व्हाट्सएप पर सवाल पूछा गया है। एक दोस्त फरमाते हैं कि उन्होंने देखा है कि वो कुफ़ार से जिहाद कर रहे हैं। मोहतरम, आपका ये ख्वाब खैर बरकत है और ये इस बात की अलामत है कि आपका ईमान इंशाअल्लाह मजबूत रहेगा और आप हमेशा बुराई के ख़िलाफ़ नबर्द आज़मा रहेंगे, कभी भी बुराई का शिकार नहीं होंगे। ख्वाहिश होना जिहाद की ये ईमान की अलामत है। नबी इस्लाम फरमाया जिसने जिहाद ना किया और ना जिहाद में शरीक होने की ख्वाहिश उसको थी तो वो निफाक पर मरा। तो आपकी ये ख्वाहिश माशाअल्लाह बहुत बेहतरीन है कि आपको ख्वाब में भी जिहाद नज़र आता है। तो ये ख्वाहिश आपकी इंशाअल्लाह आपके मोमिन होने की अलामत है और इस बात की अलामत है कि आप इंशाअल्लाह हक़ पर होंगे और कभी बातिल का साथ नहीं देंगे। इस एतबार से आपको हमेशा गौर व फिक्र करके साथ देना है और कभी भी बातिल की तरफ नहीं झुकना। हमारे एक और दोस्त हैं, वो फरमाते हैं कि उन्होंने ख्वाब के अंदर देखा कि वो एक उनका दुश्मन है, वो है भी काफिर, वो उस पर गुस्सा हो रहे हैं।
محترم، کافر دشمن پر غصہ ہونا یہ اس بات کی علامت ہے کہ آپ برائیوں سے انشاءاللہ نفرت کریں گے اور اچھائیاں انشاءاللہ آپ کو نصیب ہوں گی، برائی آپ کے قریب نہیں پھٹکنے پائے گی۔ یہ گویا اللہ کی طرف سے آپ کو سبق بھی ہے کہ اگر کوئی کمی کوتاہی آپ کے اندر ہے تو اس کمی کوتاہی کو جلد از جلد دور کر لیجئے اور اس برائی سے اسی طرح نفرت کریں جس طرح آپ اپنے اس کافر دشمن سے نفرت کر رہے ہیں۔ اس سوال پوچھا گیا ہے کہ اگر کسی آدمی نے خواب میں انڈے دیکھے، وہ ٹوٹے ہوئے ہیں اور خون آلود ہیں اور یہ بائیں ہاتھ اپنا ان میں ڈالتا ہے، محترم آپ کو صدقہ و خیرات کرنی چاہیے اور خواب دیکھنے والے کو محتاط ہونا چاہیے، وہ کبھی بھی قطع رحمی نہ کرے، صلہ رحمی سے کام لے اور اپنی نیکیوں کو نمایاں نہ کیا کرے۔ جو نیکی کرے اس نیکی کو جتلایا نہ کرے، طمع کا شکار نہ ہو، رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنے کی کوشش کرے۔ یہ خواب برائے اطلاع ہے، آپ کو اطلاع دی جا رہی ہے کہ آپ نمود و نمائش کا شکار ہوتے ہیں اور اپنے نیکیاں جو ان کو ضائع کر بیٹھتے ہیں لوگوں کو دکھلاوا کر کے، اور یہ اس بات کی بھی علامت ہے کہ آپ اپنے نیکیوں کو چھپاتے نہیں ہیں۔ اس بات کی بھی علامت ہے کہ آپ قطع رحمی کرتے ہیں، صلہ رحمی نہیں کرتے، تو آپ کو چاہیے کہ ان عادات کو بہتر کریں۔ ایک اور محترمہ ہیں، انہوں نے سوال کیا ہے کہ رشتہ داروں کو خواب کے اندر یہ دیکھنا کہ وہ اکٹھے ہوئے ہیں کسی جگہ پر اور 3 وہاں پر سانپ ہیں، وہ زندہ ہیں، ایک سانپ جو ہے وہ کاٹتا ہے اور مر جاتا ہے۔ محترمہ، یہ خواب اس بات کی علامت ہے کہ آپ کو کچھ مشکلات کا سامنا ہے اور آپ کے کچھ دشمن ہیں، لیکن وہ دشمن آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکیں گے۔ آپ قرآن کریم کی تلاوت اور دعائے معصورہ جو ہیں ان کو کثرت کے ساتھ پڑھیے، انشاءاللہ آپ کے دشمن جو ہیں وہ آپ کا بال بھی بیکار نہیں کر سکیں گے۔ لیکن اگر آپ نے دعائیں رجوع اللہ چھوڑ دیا تو پھر دشمن آپ پر حاوی ہو جائیں گے۔ ایک دوست نے سوال پوچھا ہے کہ اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ کوئی اس پر حملہ آور ہو رہا ہے تو اس کی تعبیر کیا ہے؟ محترم، اس کی تعبیر یہ ہے کہ آپ کے دشمن بے شمار ہیں، آپ کو اپنے دشمنوں سے ہمہ وقت خبردار رہنا چاہیے۔ وہ غفلت میں آپ پر حملہ کریں گے، غفلت میں آپ پر دعویٰ بولیں گے، تو آپ کو غافل نہیں ہونا چاہیے، صدقہ و خیرات کریں اور اللہ سے مدد طلب کریں اور دنیاوی اعتبار سے بھی تدابیر جو ہیں وہ اختیار کریں۔ ہمارے ایک اور دوست ہیں، انہوں نے سوال پوچھا ہے کہ خواب میں گوشت، خون اور ان کو دیکھ کر رونا، یہ اس کی تعبیر کیا ہے؟ محترم، اس کی تعبیر یہ ہے کہ کچھ غمناک واقعات درپیش ہوں گے، آپ کو ان غمناک واقعات پر جو ہے وہ صبر کرنا ہے، اور یہ اس بات کی بھی علامت ہے کہ آپ قطع رحمی کیے ہوئے ہیں، خصوصاً والدین کے حقوق کے معاملے میں آپ غفلت کا شکار ہیں، تو والدین کے حقوق کے اندر غفلت نہ کریں۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو شوہر یا بیوی کے حقوق میں آپ سے غفلت ہو رہی ہے تو ان حقوق سے آپ غافل نہ رہیں، وگرنہ آپ کو پریشانیوں کا سامنا ہوگا۔ ہمارے ایک اور دوست ہیں، انہوں نے سوال پوچھا ہے کہ اپنی قبر پر آیت الکرسی لکھی ہوئی دیکھنا، قبر انتہائی صاف ستھری ہو اور اندر سے بند ہو۔ مطلب یہ تقویٰ کی دلیل ہے، یہ پرہیزگاری کی دلیل ہے کہ آپ کو تقویٰ اور پرہیزگاری نصیب ہوگی۔ یہ خواب برائے تدبیر ہے کہ آپ ابھی تو متقی نہیں ہیں، لیکن آپ آہستہ آہستہ کوشش کر کے تقوی اختیار کر سکتے ہیں۔ آیت الکرسی خواب میں کسی بھی صورت میں دیکھنا یہ خیر و بلائی کی علامت ہے، اور یہ اس بات کی علامت ہے کہ آپ کا انجام بخیر ہوگا، بشرطے کہ آپ خود کوشش کریں۔ اور قبر کو صاف ستھرا دیکھنا اس بات کی علامت ہے کہ آپ کا انجام انشاءاللہ بہترین ہوگا۔ اور ہر بندے نے دنیا سے جانا ہے، جب بھی خواب دیکھنے والے کی موت آئے گی تو وہ انشاءاللہ آسان اور اچھی موت مرے گا، اور بے گور و کفن اس کو موت نہیں آئے گی، اس کی موت انشاءاللہ اچھی ہوگی، اچھے طریقے سے اس کی کفن دفن کا اہتمام مسلمان کریں گے، تو اللہ اس بندے کو لمبی زندگی بھی عطا کرے گا، توبہ کی توفیق بھی بخشے گا، اور خواب دیکھنے والے کو انشاءاللہ تقویٰ بھی نصیب ہوگا، بشرطے کہ وہ خود اس حوالے سے کوشش کرے۔